मुइस अहमद की आवाज़ अबिहा की समातों में करंट बन के दौड़ी थी। रंगत यूं सफ़ेद पड़ी जैसे खून का एक कतरा ना हो बदन में। अच्छा ही हुआ ये कॉल मैंने अटेंड कर ली। अब्बू तो शायद ताक़यामत तुम्हारा ये मुतालबा मेरे कानों तक ना पहुंचने देते, मगर अब तुम बेफिक्र रहो। मैं खुद बनफ्से नफीस ये पैगाम उन तक पहुंचाऊंगा और मुझे यकीन है कि जल्दी तलाक के कागजात तुम्हें मिल जाएंगे। वो जैसे बहुत महजूज हो रहा था या शायद बहुत अरसे के बाद सुकून की कैफियत में आया था। अबिहा ने झुरझुरी सी ली थी और मोबाइल फेंक दिया। इसके वजूद पर हल्का सा लर्जा तारी हो गया था। यकलक ही फहमो शऊर का दरवाज़ा खुला तो अंदाज़ा हुआ कि वो गलती नहीं बल्कि फाश गलती कर बैठी है। होश में हो तुम मोइस? इम्तियाज़ अहमद तो इसकी बात सुनते ही हत्थे से उखड़ने लगे थे। पूरे हवास में बात की है मैंने उससे। मुझ पर यकीन नहीं है तो उसे कॉल बैक कर लें। वो बला का पुरसकून था। मेरी ज़िंदगी में ऐसा कभी नहीं हो सकता मोइस। हाँ, मेरे मरने के बाद तुम लोग उससे जैसा चाहे सलूक। इनकी यकलक भरा जाने वाली आवाज़ ने मुइस का सुकून पूरी तरह गारत कर दिया। वो जो कुर्सी की पश से टेक लगाए बहुत आरामदेह कैफियत को एंजॉय कर रहा था, बेख्तियार सीधा हुआ। अब्बू प्लीज़, तेज़ आवाज़ में इन्हें टोक दिया। वो रुख फेरे खुद पर काबू पाने की कोशिश कर रहे थे। वो मोहब्बत करने वाले बाप बेटे के दरमियान तनाव की सी कैफियत आ गई थी। मुइस ने एक झटके से कुर्सी छोड़ी और तेज़ी से कमरे से निकल गया। इम्तियाज़ अहमद पे दम होकर अपनी कुर्सी पर गिर से गए थे। इनके ज़हनो दिल पर अजीब सा भारीपन तारी होने लगा था। गुज़रते वक्त की याद ने शिद्दत से इनके जहन पर हमला किया था। अस्सलाम वालेकुम दादी जान। सालिया की अल्हड़पन और शोकी से भरपूर आवाज़ इम्तियाज़ ने अपने कमरे तक सुनी तो इसके होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। वालेकुम सलाम। दादी का अंदाज लठ मार सा था। इन्होंने नए फैशन के सिले फिरोजी रंग के जोड़े में चमचमाती सालिया को घूरा, फिर गोया बेमुरव्वती की सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए पूछा, ना मैं पूछूं तुम सवेरे सवेरे किन कूड़े लगाती उधर पहुंच गई थी? क्यों? क्यों ना आऊं? मेरे दादा मेरे ताया का घर है। वो बेहद इत्मीनान से बोली तो अम्मा की तेवरी चढ़ गई। इन्हें सालिया की बेजा आज़ादी और मुंह फट होने पर कई तहफ़्फ़ुज़ात थे, मगर चौंका दादी सारी कसर निकाल लिया करती थी, इसलिए वो बात के बीच कम ही आती थी। सालिया ने तख्त पर दादी के पास बैठते हुए इनके पानदान में हाथ मारते हुए पिसा हुआ खोपरा निकालकर फेंका। दादी ने इसे खूरते हुए पानदान पर परे ओट में रख दिया। अकेली क्यों आई? अम्मा बाबा कहाँ थे तुम्हारे? दादी उसकी फुल क्लास लेने के मूड में थी। इम्तियाज़ का दिल चाहा वो बाहर जाकर सारा मंजर बदल डाले, मगर दादी और अम्मा के वादा करदा असूल याद करके आह भर के रह गया। क्या दादी जान, ये अगली गली में तो है घर हमारा, कौन सा दूसरे शहर से आ रही हूँ? वो लापरवाही से बोली। और वैसे भी आपको तो पता ही है, अब्बा ने मुझे इजाज़त दे रखी है अकेले आने जाने की। इम्तियाज़ अंदर जले पाँव बिल्ली की तरह टहल रहा था। बस न चलता किसी बहाने बाहर निकलकर इस पारा सिफ्त का दीदार कर लेता। ताई अम्मी, अमीत आया हुआ है, अब्बा बता रहे थे। वो बेतकल्लुफ़ी से ताई अम्मा से पूछ रही थी। हाय? दादी का पूरा मुंह खुला। अम्मा बितकी। अमीत? फिर अमीत बोली तू? अम्मा ने घूरा। वो बड़े नाज से झुंझुलाई। भाई मुझसे नहीं इतना भारी नाम भरकम नाम लिया जाता, इम्तियाज़ अहमद। अब देखे ना, अमिताभ बच्चन का कितना लंबा नाम है, इसे भी सब अमीत ही कहते हैं। अंदर इम्तियाज़ को जी भर के हंसी आई। इसकी तवज्जोहात यूं ही मनपसंद हुआ करती थीं। सत्यानाश! वो हिंदू, ये मुसलमान, किसे मिला रही है मेरे इम्तियाज़ अहमद को? अम्मा खफा हुई तो वो उठ खड़ी हुई। भाई आप लोग बुलाते रहे इसे यूं ही, मुझे तो अमीत ही अच्छा लगता है। वैसे है कहाँ वो? चुप के बैठा है। मैंने नए गानों की एल्बम मंगवानी थी उससे। वो कहते हुए इम्तियाज़ अहमद के कमरे की तरफ बढ़ गई। अम्मा की अरे सुनो तो दादी की हाय हाय इसने कुछ भी ना सुना। वो मज़े से इम्तियाज़ अहमद के कमरे में घुसी तो वो सामने ही खड़ा मुस्कुरा रहा था। किस कदर खबीस हो तुम, 2 दिन से आए हुए हो और एक चक्कर नहीं लगाया घर का। सालिया ने इसे आड़े हाथों लिया। जॉर्जेट का फिरोजी दुपट्टा लापरवाही से सर पर टिका इसके रूप की शान बढ़ा रहा था। वो फिरोजी रंगत में बहुत हसीन लगती थी। फिर इम्तियाज़ ने सोचा कौन सा रंग उस पर नहीं जचता, मगर इसे कोई भी रंग याद ना आया। वो हर रंग में ही खूबसूरत लगती थी। ओए कहाँ गुम हो? सालिया ने उसकी आंखों के आगे हाथ लहराया। वो चौंक कर मुस्कुरा दिया। मेरी केसट लाए हो या नहीं? उसने हुक्माना पूछा। लाया हूँ, मगर तुम बाहर चल के अम्मा और दादी के पास बैठो, वहीं दूंगा तुम्हें। इम्तियाज़ को अपने दिलो दिमाग पर पूरा कंट्रोल हासिल था और घरेलू रवायात की पासदारी का ख्याल भी। ओफो, एक तो तुम शरीफ दोशीज़ा, लव लेटर भी लिखोगे तो अम्मा दादी के सामने ही देना।
सालिया ने तंज किया। तुम जानती तो हो हमारे घर का माहौल। इम्तियाज ने तंबीहन उसे देखा तो उसने बेदारी से सर झटका। जानती हूँ, तभी तो दम घुटता है मेरा यहाँ। यूं चलो, यूं ना चलो, ऐसे बोलो, ऐसे हंसो, बंदा ना हो रोबोट हो गया। इसलिए तो कहता हूँ खुद को आदी कर लो इस माहौल का। वो मानी खेज अंदाज में मुस्कुराया। माफ करना अमित जी, जो हमसे दिल लगाएगा इसे खुद को सरता पा बदलना होगा हमारे लिए। सालिया ने बड़े नाज से कहा तो इसका मासूम सा गुरूर इम्तियाज के दिल पर लौट पोट कर गया। मगर किसी की मोहब्बत में तो खुद को बदलना पड़ता है ना। वो इसकी तरह का बेबाक और मुंह फट ना था, वरना साफ कहता मेरी मोहब्बत में तो तुम्हें खुद को बदलना ही होगा। सालिया जलील अहमद चाहने के लिए नहीं बल्कि चाहे जाने के लिए बनी है अमीर जी। वो ही पुरगरूर अंदाज, बाहरी पपोटों वाली गुलाफी आंखें, शहाबी रंगत और मगरूर नाक। वो मुगलिया दौर की शहजादी दिखती थी। इस पर बड़े अंदाज से इसका इम्तियाज अहमद को अमित जी कहना, इस तखातुब पर इम्तियाज का जी चाहता अपनी दुनिया इस पर वार दे। वो इस हसीन बेपरवाह को मोहब्बत पाश नजरों से देख रहा था। जब ही किसी ने जोरदार हाथ मारकर भिड़े हुए दरवाजे को धकेला तो दरवाजा अंदर में खुलकर पीछे दीवार से टकराया। दोनों गोया उछल ही पड़े। हेलो। उसने ड्राइविंग के दौरान बजते मोबाइल को बिना देखे बटन दबाकर कान से लगाया तो जहन मुंतशिर सा था। हेलो मुइज़ जी। मुइज़ ने लब भींचे फिर तेवरी चढ़ाकर बोला, जी मुइज़ बात कर रहा हूँ। तो करते रहिए ना, अच्छा लग रहा है। बेतकल्लुफाना मुस्कुराता हुआ अंदाज मुइज़ के वजूद में शरारत से लिपका। शट अप, तुम्हें और कोई काम नहीं है करने को? काम तो बहुत हैं, मगर इनमें सबसे अव्वल है तुम्हें कॉल करना। धीमे सुरों में कहते हुए इसका इत्मीनान काबिल दीद था। उस लड़की की कॉल्स मुइज़ अहमद के लिए इम्तिहान बन रही थी। वो इसके नंबर को ब्लैक लिस्ट करने का सोच चुका था। तरस आता है मुझे तुम जैसी जहनी मरीजा पर, जिसके दिल को सुकून तभी मिलता है जब वो किसी रॉन्ग नंबर पर अजनबी लड़कों से घटिया गुफ्तगू करती है। और कुछ नहीं तो अपने माँ बाप की इज्जत की का ही ख्याल कर लो। शेम ऑन यू। मुइज़ के लबो लहजे से शोले बरसे थे। इसने मोबाइल ऑफ करके डैशबोर्ड पर डाल दिया। दर हकीकत इसका मूड सख्त ऑफ था। इम्तियाज अहमद का अभिया को यूं सब पर फोकियत देना इसे बिल्कुल भी हजम नहीं हो रहा था। इसे इस मामले में अपने हाथ मुकम्मल तौर पर बंधे महसूस हो रहे थे। एक वो वक्त था जब उसकी मर्जी के बगैर इम्तियाज अहमद अभिया को ज़िंदगी में शामिल ना कर सकते थे, और अब वो वक्त आया था कि वो कोई भी फैसला करने का मिजाज ना था। मामा को बताता तो इनकी मुतवक्कर ज़हनी जज्बाती हालत का ख्याल आ जाता। अगर इन्हें इल्म हो जाता कि इम्तियाज़ अहमद अपने साबका मंगेतर की बेटी से जज्बातियात में क्या रिश्ता जोड़ बैठे हैं, और ये भी कि इस सब में मुइज़ ने क्या किरदार अदा किया है, तो शायद नहीं बल्कि यकीनन इन्हें हार्ट अटैक हो जाता। और अगर वो इम्तियाज़ अहमद से अभिया को आज़ाद करने की बात करता तो इसे इम्तियाज़ अहमद की अभिया के हवाले से जज्बातियत याद आ गई। वो स्टीयरिंग पर हाथ मारकर रह गया। दर हकीकत वो बहुत ज़हनी प्रांगदी का शिकार हो रहा था। तभी बेख्तियार इसने गाड़ी का रुख तब्दील किया। थोड़ी देर के बाद वो एक छोटे मगर खूबसूरत से रेस्टोरेंट के सामने खड़ा था। ये ऑन अब्बास के बाप का रेस्टोरेंट था, जिसे यूनिवर्सिटी के बाद रात गए तक ऑन चलाता था। कमर्शियल एरिया में मौजूद ये रेस्टोरेंट बहुत कामयाबी से चल रहा था। अंदर जाकर एक सीट संभालते हुए उसने काउंटर पर मौजूद ऑन पर निगाह डाली। वो लैपटॉप पर कुछ काम कर रहा था। मुइज़ ने मोबाइल निकालकर उसे कॉल मिलाई। ऑन ने साइड पर रखा मोबाइल बिना देखे ऑन करके कान से लगाया। उसकी नज़र अभी भी स्क्रीन पर थी। हेलो, मुइज़ बोल रहा हूँ, क्या कर रहे हो? मुइज़ उसी को देख रहा था। काम कर रहा हूँ यार। यकीनन नेट से नई रेसिपीज नकल कर रहा होगा अपने फटीचे रेस्टोरेंट के लिए। मुइज़ ने मुस्कुराहट दबाई। इसका मूड बदलने लगा। काम क्या है वो बोलो, मैं तुम्हारी तरह फारिग बंदा नहीं हूँ। अच्छा, तो फिर 2 कॉफ़ी लेकर कॉर्नर वाली टेबल पर आ जा, मैं तेरा इंतज़ार कर रहा हूँ। वो रवानी से बोला। इसने ऑन को चौंक कर रेस्टोरेंट में नज़र दौड़ाते देखा। मुइज़ को वहीं बैठे अपनी तरफ देखते पाकर ऑन के होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। आ रहा हूँ खबीस, वेट कर ज़रा। मुइज़ ने हंसते हुए मोबाइल ऑफ करके टेबल पर डाल दिया। ऑन से मिलना दर हकीकत अपनी जहनी कैफियत से निजात हासिल करना था। वो जानता था अगर मौजूदा कैफियत में घर पहुंचा तो ज़रा सा इशारा पाकर शायद वो सफ़ीना के सामने ही दिल का बोझ हल्का कर लेता। इसी खौफ ने इसे घर जाने से रोका था। कॉफ़ी के 2 भाप उड़ाते मग इसके सामने आए तो वो चौंका। ऑन कुर्सी घसीटता इसके सामने बैठ रहा था। मुइज़ संभला, मगर मुकाबिल भी ज़ीरक था। चूक जाता मुमकिन ही ना था। क्या बात है, दुखी महबूबा की तरह किन सोचों में खोया हुआ है? फिलहाल तो यही सोच रहा था कि तुम्हारे रेस्टोरेंट से कुछ खा पीकर किसी डॉक्टरी क्लिनिक को शर्फ बख्शूं। मुइज़ ने खूब बदला चकाया।
और ये ऑन अब्बास की दुखती रग था। वो भड़का, तेरी बीवी नहीं है वरना मेरे हाथ की बनी कॉफ़ी पीने के बाद तो कभी इसके हाथ की कॉफ़ी भी ना पीता तू। जाहिर है कॉफ़ी से नफरत हो जाती मुझे। मुइज़ ने मुस्कुराहट दबाई। तो जिससे मोहब्बत है उसी का बता दे। ऑन ने बगौर उसे देखा, हल्का सा इस्तराब जिसके अंदाजा एतवार से जाहिर था। मोहब्बत, शिट, वक्त का ज़िया। मुइज़ ने हकारत से सर झटका। ऑन बेख्तियार मुस्कुराया। तेरे जैसे ही होते हैं जिन्हें बाद में हाथ पांव बांध कर मोहब्बत एक कोने में डाल देती है। तुझे क्या लगता है ऑन, तुझ जैसे बंदे को किसी से मोहब्बत हो सकती है जिसे पहले ही हाथ पांव बांध कर एक कोने में डाल दिया गया हो? वो बेख्तियार फीके से लहजे में कह गया, मगर फिर मिनट के 1000वें हिस्से में ही 100 दफ़ा पछताया। जबकि मुइज़ को खुद को संभालने में वही एक पल लगा चुका था, मगर ऑन ने भी यकीनन उसका बेख्तियार होकर बिखरना और फिर फौरन ही खुद को समेटने की सही करना महसूस कर लिया था। तभी ज़रा भी ना कुरेदा। टेंस हो? दोस्ताना सा अंदाज, यानी बताना है तो मर्जी, ना बताना चाहो तो भी। मुइज़ ने गहरी सांस लेकर कुर्सी से टेक लगाई और खुद को कदरे आरामदेह महसूस किया। था तो, लेकिन अब खुद को बेहतर महसूस कर रहा हूँ। कुछ कही अनकही वाला अंदाज। देखा, अभी तो सिर्फ मेरे रेस्टोरेंट की हवा खाई है तो सारी टेंशन रिलीज हो गई है। कॉफ़ी पीकर तू हल्का फुल्का होकर हवाओं में उड़ने लगेगा। चल शाबाश। ऑन ने भी मौजू बदलने में देर नहीं लगाई थी। फौरन ही उसे पुचकारा तो वो हंस दिया। ऑन के साथ पौना घंटा गुजार कर वो वहां से निकला तो पहले से बहुत बेहतर मुइज़ अहमद था। दादी दरवाजे में खड़ी खुशमगीन निगाहों से पोते और पोती को देख रही थी, जैसे खुदा न खासा इन्हें रंगे हाथों पकड़ लिया हो। ना मैं कहूँ सालिया की बच्ची, कोई शर्म हया है तुझमें कि नहीं? वो चीखी। इम्तियाज घबरा सा गया, मगर सालिया नहीं डरी। उसकी पेशानी पर नागवारी के बल पड़ गए। क्यों, मैंने ऐसा क्या कर दिया है? अरे ना मुराद, लौटे की लौटा हो गई, यूं मुंह उठाए लड़के के कमरे में चली आई। दादी को सालिया पर एतराज ना था, इन्हें सालिया के ज़ात तबा पर एतराज था। वरना ये रिश्ता इनकी ज़ाती पसंद से तय हुआ था, मगर वो दिल से चाहती थी कि सालिया घर बंद होकर बैठी रहे। बखसूस इम्तियाज अहमद थे तो वो ज़रूर ही पर्दा करे। तो कौन सा पराया लड़का है दादी? कज़न है मेरा। और फिर मैं कौन सा रात के अंधेरे में छुप के मिलने आई हूँ इसे? दिन दहाड़े आप लोगों के सामने अंदर आई हूँ। सालिया ने इस कदर इत्मीनान से कहा कि घबराया हुआ इम्तियाज भी अशश कर उठा। मगर अम्मा को होने वाली बहू की तरारी एक आंख ना भाई। वो तो पहले अपने भांजी को इम्तियाज अहमद के साथ सोचे हुए थी, मगर दादी ने उनकी एक ना चलने दी और सालिया के पैदा होते ही उसकी नन्ही सी उंगली में इम्तियाज अहमद के नाम की अंगूठी डाल दी। 3 साल इम्तियाज अहमद इतराता फिरता कि इसकी दुल्हन आ गई है। फिर भी सालिया बीबी, रिश्तों की नज़ाकत ही का थोड़ा ख्याल कर लेते हैं। अम्मा के तंज ऐसे ही हुआ करते थे। माफ़ कीजिएगा तायम्मी, और अपनी गलत फहमी भी दूर कर लीजिएगा। मैं कभी से अपना मंगेतर समझ के मिलने नहीं आती, और ना ही वो रिश्ता मेरे जहन में है। वो तड़क कर कहती वहाँ रुकी नहीं। केसट हाथ में दबाए शाकी निगाह इम्तियाज पर डालती निकल गई। कमाल कर दिया आप दोनों भी। शर्म करो इम्तियाज अहमद, तुम्हें भी चाहिए था इसे फौरन ही कमरे से बाहर निकाल देते। अम्मा ने उसे घिरगा। हाँ, साथ 2 धक्के भी ना दे देता। वो खफा खफा सा कमरे से निकल गया। दादी पीछे से आवाज़ें देती ही रह गईं। वो चचा के लॉन में मौजूद था। कुर्सियों पर आमने सामने विराजमान सालिया और इम्तियाज अहमद मुसव्विर की खूबसूरत तख्लीक जैसे कैनवस पर मुकम्मल थी। ये चचा का घर था, जहाँ की रिवायात मुख्तलिफ थीं। चची चाय लेने अंदर गई थी। इन्हें ना तो बेटी पर बेएतबारी थी और ना ही होने वाले दामाद पर। अब उसका थूक भी दो सालिया, जानती हो अम्मा और दादी को। इम्तियाज का अंदाज मुरीद का सा होता था, मुल्ताजाया भकमंगा सा। वो भड़की। बस, मैं अब कभी तुम्हारे घर नहीं आऊंगी। और तुमने अपनी अम्मा से इजाज़त ली या ऐसे ही चले आए? ये ना हो सास बहू इधर झापा मार दें। तंज किया, मगर इम्तियाज अहमद सह गया। सालिया के मामले में इसकी कुव्वत बर्दाश्त कमाल की थी। हाँ, बस एक ही बार आना पूरे एहतमाम के साथ। वो मुस्कुरा कर बोला। सालिया के अंदाज में तंज की आमेजिश थी। मेरी तरफ से तुम्हें पूरी इजाज़त है। तुम किसी दूसरी मंगेतर का बंदोबस्त कर रखो, मैं उस थाने में नहीं आने वाली। तुम आओ तो थानेदारनी लगवा दूंगा तुम्हें वहाँ। वो बेख्तियार बोला तो सालिया ने दोनों हाथ जोड़कर माथे से लगाए और जैसे बहुत आजिज आकर बोली, मुझे तो माफ़ ही रखो तुम, अभी बहुत बेइज्जती करवा के आ रही हूँ वहाँ से। अब्बा को बता दूँ तो ये सारा चक्कर ही ख़त्म कर देंगे वो। इम्तियाज़ ने संजीदगी से इसे देखा। मजाक में भी ऐसी बातें ना किया करो सालिया, कोई घड़ी कबूलियत की भी होती है। काश। सालिया ने आप भर के आसमान की तरफ देखा।
तुम भी थोड़ा ध्यान किया करो ना। अगर तुम दादी अम्मा के पास बैठ कर मेरा इंतज़ार करती तो वो इतना खफा ना होती। इम्तियाज़ ने नरम लफ्ज़ों में समझाना चाहा, मगर वो जो पहले ही सुलग रही थी एकदम भड़क उठी। बस देखा, अंदर से तुम सब एक ही हो, तंग दिल तंग नज़र। मैं कौन सा रोमांटिक गुफ्तगू कर रही थी तुम्हारे साथ बंद कमरे में। ओफो, इम्तियाज़ अहमद गड़बड़ाया। ये थोड़ी कह रहा हूँ मैं यूं अकेले किसी लड़के के साथ। क्या? वो पूरी आवाज़ में चीखी तो इम्तियाज़ अहमद घबरा सा गया, मगर वो बख्शने वाली नहीं थी। लाल तमतमाता चेहरा, तेज तर तनफ्फुस उस पर उलट पड़ी। कितने लड़कों के साथ मैं यूं अकेले गुफ्तगू में करती रही हूँ, और तुम अकेले लड़के, मेरे अल्लाह। उसका बस ना चल रहा था, अपने नहीं तो इम्तियाज़ अहमद के बाल नोच डाले। वो और गड़बड़ा गया। तुम गलत समझी, मतलब दादी अच्छा नहीं समझती। मैं बिल्कुल ठीक समझती हूँ इम्तियाज़ अहमद। ऊंची आवाज़ में बोली तो अंदाजे तक हाथों भी से नाराज़गी जाहिर थी। तुम बस यूं ही नन्हे चूजे बने अम्मा और दादी के आंचल तले छुपे रहो, मगर मेरा दम घुटता उस तंग और शक्की माहौल में। हर वक्त ताई और दादी छापा मार टीम की तरह तैयार बैठी रहती हैं। वो हद दर्जा मुतनफर थीं, फिर एक झटके से उठ खड़ी हुई। याद रखो इम्तियाज़ अहमद, अपनी इसी बुज़दिली के हाथों तुम मुझे गवा बैठोगे। वो तेज़ी से अंदर चली गई। चच्ची जान चाय लेकर आ रही थीं। इसे क्या हुआ? इन्होंने हैरत से पूछा तो वो जो सालिया की बात की घमंड घेरियों में फंसा हुआ था चौंक गया। फिर गहरी सांस भर के जैसे खुद को एक संभाला देने की कोशिश की। ऐसे ही बस। चच्ची ने इसके आगे चाय का एक कप रखा और घर वालों के मुतल्लिक बातें करने लगी, मगर इम्तियाज़ अहमद के ख्यालात के ताने बाने सालिया ही की बातों से उलझे हुए थे। वो यूं ही हूँ हाँ में जवाब देता चाय के घूंट भरने लगा था। अभिया को खौफ ही रहा कि इम्तियाज़ अहमद फ़ोन करके उससे उसकी बेवकूफ़ी के मुतल्लिक सवाल करेंगे, मगर ऐसा कुछ ना हुआ था। बल्कि अब तो एक हफ्ते से इम्तियाज़ अहमद का फ़ोन ना आना इसके लिए परेशानी का बाइस बनने लगा था। इसे खुद पर हंसी भी आई और रहम भी आया। माँ की मोहब्बत में खेलती वो लड़कपन में पहुंची तो बाप के खौफ और जिल्लत अमीर ज़िंदगी का सामना करना पड़ा। एक इम्तियाज़ अहमद का सहारा मिला तो इस पर भी मुइज़ अहमद नामी शख्स का साया मंडलाने लगा था। खौफ का साया, हर पल कुछ हो ना जाएगा खौफ। और फिर गैर मुतवक्के तौर पर इम्तियाज़ अहमद की कॉल आ गई। कैसी हो? सलाम दुआ के बाद वो सरसरी अंदाज में पूछ रहे थे। पसीजते हाथ में अभिया का मोबाइल फिसलने लगा। जी ठीक। पढ़ाई कैसी जा रही है? जी ठीक। पैसों की ज़रूरत तो नहीं? शॉपिंग वगैरह? जी नहीं। दिल तो चाह रो दे, कह दे कि मुझे आपकी ज़रूरत है, एक हमदर्द छाने की ज़रूरत है जिस पर सर रख के वो आंसू बहाकर दिल का सारा बोझ हल्का कर सके। अच्छा, मैं मीटिंग में जा रहा हूँ, अपना ख्याल रखना, फिर कॉल करूँगा। बेहद फॉर्मल सा अंदाज। अबिया को रोना ही आ गया। यकीनन वो इसे खफा थे और बात ऐसी थी कि अबिया खुद से शुरू करने की हिम्मत नहीं रखती थी। अगर वो खुद से बात करते तो वो शायद अपनी सफाई पेश करने की जुर्रत कर ही लेती, अपनी जहनी कैफियत ही बता देती जिसके तहत वो फ़ोन पर ऐसी फजूल डिमांड कर बैठी थी। इन्होंने कॉल मुनक़ता की तो अबिया कितनी ही देर मोबाइल हाथ में लिए ऐसे ही बैठी रही। क्या बात है, इसमें से कुछ निकलने वाला है? हिना ने इसे टहूका देते हुए हाथ में पकड़े मोबाइल फ़ोन की तरफ इशारा किया तो वो चौंकी। ओफो, एक तो तुम गायब दिमाग प्रोफेसर लगती हो मुझे। हिना झलाई। अबिया कसरमंदी से बिस्तर पर तकिया सीधा करती लेट गई। टेस्ट की तैयारी कर ली तुमने? उसने हिना से पूछा तो वो मुस्कुराई। हाँ, डिज़ाइनर का सूट लेकर आई हूँ पहनने के लिए और इस बार पार्लर से तैयार होंगी मैं। अभिया मारे हैरत के सर उठाए उसे देखने लगी। ये कौन सा टेस्ट है जिसके लिए डिज़ाइनर का सूट और पार्लर से तैयार होना शर्त है? कौन सा टेस्ट? हिना ने लाइल्मी से पूछा। पॉलिटिकल साइंस के टेस्ट की बात कर रही हूँ, तैयारी की तुमने? अभिया ने याद दिलाया। रबिश। हिना के मुंह में जैसे कोनैन खुल गई। अब तो बड़ी हो जाओ यार, क्या छोटे बच्चों की तरह कॉलेज में आकर भी टेस्ट टेस्ट खेलती हो? एंजॉयमेंट प्लेस है माय डियर। जितना पढ़ना था वो स्कूल एज में टीचर्स की कस्टडी में पढ़ लिया। कॉलेज तो बस इंजॉय करने के लिए आते हैं। वो बेजार सी होकर अभिया को हैरान कर गई। धम से इसके पास बैठी। मैं तो सैफी के साथ बर्थडे की तैयारी की बात कर रही थी। बिल्कुल गैर मुतल्लिक बात। कौन सैफी? अभिया हैरत से बोली। भूल गई, मेरा भाई, होटल में मिली थी ना तुम उससे। हिना मुस्कुराई। अच्छा। अभिया ने सर हिलाया। इसे वाकई हिना के भाई का नाम याद ना था। हमारे घर में पार्टी है और सैफी ने तुम्हें भी इनवाइट किया है। हिना ने मज़े से कहा तो वो फिर फौर बोली। मुझे तो माफ़ी रखो, तुम जानती हो मैं कहीं नहीं जाती हूँ, और वैसे भी कल मिस उज़मा का टेस्ट है। हाँ, और तुम्हारा रुबाब एहसन के साथ कंपटीशन है जिसमें तुम्हारा फर्स्ट आना बहुत ज़रूरी है। हिना ने तंज किया जो ठग से सीधा इसके दिल में जा लगा। मैं उससे जीतने के लिए फर्स्ट नहीं आती हिना,
बल्कि मैं इतनी मेहनत इसलिए करती हूँ कि फर्स्ट आ सकूँ, अपना ग्रेड बेहतर बना सकूँ। मेरा रुबाब से नहीं बल्कि अपनी किस्मत से मुकाबला है। मजाक कर रही थी बाबा, जानती हूँ मैं अच्छी तरह। हिना फौरन ही पैंतरा बदल गई, फिर उससे मिन्नतें करने लगी। चलो ना यार, बहुत मजा आएगा, मम्मा से भी मिल लोगी तुम, इन्हें भी बहुत शौक है तुमसे मिलने का। आई एम सॉरी हिना, मैं ज़रूर चलती अगर कल इतना इंपॉर्टेंट टेस्ट ना होता तो। अभिया ने सरासर बहाना बनाया। वो तो सुबह है, बर्थडे तो शाम को है। मुझे परमिशन नहीं है हिना, तुम जानती तो हो। दोस्ती में सब चलता है, पहले भी तो 2 दफ़ा तुम विदाउट परमिशन गई हो मेरे साथ। हिना ने खफगी से कहा तो अभिया सोच कर रह गई। और इसी के बाद मैंने यूं बाहर ना जाने की कसम खा ली है। हिना प्लीज इतना इसरार मत करो कि मैं इनकार करते करते शर्मिंदा होने लगूं। फिर कभी सही, आंटी से मिलने का शौक मुझे भी है, चलूंगी तुम्हारे घर भी। अभिया ने सलीके से बात समेट दी। हिना इसे घूर कर रह गई। हेलो, बेतकल्लुफी से कहते हुए कोई धम से इसके सामने बैठा तो मुइज़ ने चौंक कर उसे देखा। हंसती मुस्कुराती फ्रेश सी रुबाब एहसन। मुइज़ उसकी मौजूदगी पर वहाँ हैरान हुआ। हेलो, परेशान हो रहे हो मुझे यूं अचानक देखकर? वो बेतकल्लुफी से अपना मोबाइल और ग्लासेस टेबल पर रखते हुए मुस्कुराई। मुइज़ अहमद संभला, शान चकाकर मखसूस अंदाज में बोला, होटल कौन सा मेरी मलकियत है, कोई भी आ सकता है यहाँ। और अगर तुम्हारी मलकियत होता तो? रुबाब ने जुमला पकड़ा। तो मुइज़ ने गहरी सांस भरते हुए खोया खुद को पुरसकून किया, फिर इसे देखकर कज़न मुस्कुराकर बोला, तो मैं तुम्हें ज़रूर कॉफ़ी की ऑफ़र करता। वो तो मैं अब भी ज़रूर पीऊँगी। रुबाब हंसी। मुइज़ ने वेटर को बुलाकर 2 कॉफ़ी का ऑर्डर दिया। वैसे मुइज़, तुम्हारी ये बीमारी कितनी पुरानी है? वो सरसरी से अंदाज में पूछ रही थी। मुइज़ चौंका। कौन सी बीमारी? यही तन्हाई के दौरों वाली। वो शरारत से मुस्कुराई। मुइज़ हल्के से हंस दिया। मैंने तुम्हें बताया था ना, मैं दोस्त बहुत कम बनाता हूँ, इसलिए तन्हाई मेरी साथी समझ लो। लेकिन अब तुम्हें मेरी जैसी एक अच्छी दोस्त मिल चुकी है, तुम इस बेकार सी तन्हाई को गेट आउट कह दो तो अच्छा होगा, क्योंकि मेरा इसके साथ गुजारा बहुत मुश्किल है। रुबाब ने धोस भरे अंदाज में कहा, फिर दोनों ही हंस दिए। ये रुबाब एहसन का मुइज़ अहमद की ज़ाती ज़िंदगी में पहला कदम था जो इसने बहुत एतमाद से रखा था और जिस पर मुइज़ अहमद को कोई एतराज़ भी ना हुआ था। शाजी, शाजो, वो पूरे घर में उसे ढूंढती फिर रही थी। खाला जी ने कहा था कि वो अंदर ही है। सालिया एक एक कमरे में देखती आवाज़ लगाती कॉरिडोर से मुड़ी तो जोर से किसी से टकराई। आहिस्ता, संभल के। किसी ने शानों से थाम कर ना सिर्फ इसे सहारा दिया बल्कि बड़े नरम लहजे में पिचकारा भी था। वो बहुत दिलकश सी खुशबू के हिसार में घिरी माथे पर लगने वाली चोट से हिला रही थी। मर्दाना आवाज़ पर चौंकी और फिर शानों पर सुलगते लम्स का एहसास करते ही पीछे हटी। हिरनी जैसी आंखों में वहशत से उतरी तो मुकाबिल को मखमूर होने में पल भर ही लगा था। वो आए हमारे घर में खुदा की कुदरत है, हम उनको और फिर बार बार उनको देखते हैं। शेर को अपने मतलब में बिगाड़ कर वो जरा सा झुककर अदाब बजा लाया था। सालिया के दिल में जोर से गुदगुदी सी होने लगी। वो खुश शक्ल, खुश लिबास सा शख्स खुश गुफ्तार भी था। शाजिया कहाँ है? वो इसे जानती ना थी और ना ही इससे पहले सालिया ने इस शख्स को कभी शाजिया के घर देखा था, मगर बेइख्तियार उससे मुखातिब होने को जी चाहा। अरे हम तो वहाँ हैं जहाँ से खुद हमको हमारी भी खबर नहीं मिल रही, और आप शाजिया के मुतल्लिक पूछ रही हैं। वो गहरी नजरों से उसे देखते हुए बड़े अंदाज से बोला तो सालिया जैसी मुंहफट और आजाद तबा लड़की के हाथों में भी पसीना आ गया। आप कौन है? हाँ, उसने जैसे सर्द आ भरी, फिर शरारत से बोला, कभी हम मुराद सिद्दीकी हुआ करते थे, मगर अब दिल चाह रहा है तखल्लुस के तौर पर आगे बेदिल का इजाफा कर लें। सालिया, शाजिया कहीं से बरामद हुई हो गई थी, जोर से पुकारती चल गई। सालिया के सामने खड़े मुराद को उसने घूरा। आपके यहाँ खड़े हैं जनाब? मैं तो जा ही रहा था यार, यकायक जमीन ने पांव जकड़ लिए। वो एक मानी खेज निगाह खामोश खड़ी सालिया पर डालते हुए बोला, ओफो जाइए ना, अम्मा को जरूरी काम था कोई। शाजिया ने उसे बाहर धकेला। ये कौन है? शाजिया के साथ उसके कमरे की तरफ बढ़ते हुए सालिया ने पूछा। अम्मा के भांजे होते हैं दूर पार के, मगर चौंका अम्मा से बहुत मोहब्बत है तो बाकायदगी से मिलने चले आते हैं। शाजिया ने बताया, फिर पूछने लगी, तुम्हें तो कुछ नहीं कह दिया, दरअसल बहुत आज़ाद ख्याल और मुंह फट से हैं। सालिया को हंसी आई। यानी मेरे जैसे ही हैं? अरे हाँ, बिल्कुल। शाजिया भी हंसी थी। तुम सुनाओ, तुम्हारे अमीद का क्या हाल है? कुछ मत पूछो, वो तो अम्मा और दादी के पल्लू से बंधा बैठा है। नफरत होती है मुझे उस घुटे हुए माहौल से। इसकी बेजारी हद से सवा थी। शाजिया ने तंबीही नजरों से उसे देखा। तुम्हारा तो दिमाग खराब है, इतना प्यार करने वाला बंदा है, कदर करो उसकी।
اتنا دودھ کا دھلا پیار مجھے نہیں چاہیے۔ ثالیہ نے سر جھٹکا، پھر بحث کرنے والے انداز میں بولی، مرد کے پیار میں عورتوں جیسا خوف اور جھجک نہیں ہوتی، ایک بے باکی ہوتی ہے، نڈر پن ہوتا ہے۔ شازیہ نے کانوں کو ہاتھ لگائے، شرم کرو ثالیہ، اس کی عزت ہو تم، چچا کے بیٹی اور منگیتر بھی۔ مردانہ بے باکی تو وہ دکھاتے ہیں جنہوں نے فقط 4 دن کی دوستی کرنی ہو۔ جس نے پوری زندگی کا ساتھ نبھانا وہ موقع سے فائدہ نہیں اٹھاتا۔ تائی امی اور دادی کے متعلق کیا خیال ہے تمہارا؟ اسے امیت کہہ دیا تو غصہ، اس کے کمرے میں جا کے بات کر لی تو دفعت آئی، قسم سے ایسی وارد ہوتی ہیں جیسے رنگے ہاتھ میں پکڑنے کے لیے چھاپا مار رہی ہوں۔ وہ سخت بیزار تھی۔ شادی ہو جانے دو، پھر دیکھنا کتنے چھاپے پڑتے ہیں تمہارے کمرے پر، شازیہ نے اطمینان سے کہا۔ پھر کس کی جرأت؟ وہ تنکی۔ وہی تو، ہر بات کے لیے ایک وقت مقرر ہے ثالیہ، ابھی تم دونوں کے درمیان کوئی شرعی بندھن تو ہے نہیں، اس لیے وہ لوگ اتنا خیال کرتے ہیں، بعد میں تو کوئی پوچھے گا بھی نہیں۔ شازیہ مسکرائی۔ بہرحال مجھے یہ سب پابندیاں بالکل بھی نہیں پسند، میں زندگی کو اپنی مرضی سے اپنے طور طریقے سے گزارنا چاہتی ہوں، میں زندگی کے اس دور کا بھی لطف اٹھانا چاہتی ہوں، مگر یہاں تو اسے منگیتر سمجھنا ہی گناہ ہے۔ وہ اس لیے میری جان کہ منگنی کوئی شرعی رشتہ تو ہے نہیں، یہ تو بس ایک نشانی ہے کہ مزید رشتے نہ آئیں، لیکن اسے رومانوی تعلق کی بنیاد بنا لینا یہ تو سراسر ناعاقبت اندیشی ہے۔ شازیہ بہرے طور اس سے زیادہ سمجھدار اور حقیقت پسند لڑکی تھی۔ ثالیہ نے سر جھٹکا۔ واپسی پر گیٹ کے پاس دوبارہ مراد صدیقی سے ملاقات ہو گئی۔ اسے دیکھ کر وہ شازیہ سے بے تکلفی سے بولا، بھائی تم نے تعارف تو کروایا نہیں مہمان سے ہمارا۔ کروا دیا ہے مراد بھائی، شازیہ مسکرائی، اور یہ، اس کا اشارہ ثالیہ کی طرف تھا، یہ میری دوست ہے ثالیہ۔ چلو اچھا کیا تم نے بتا دیا، ورنہ میں تو پرستان کا راستہ بھولی کوئی پری سمجھ بیٹھا تھا انہیں۔ اس کی شرارتی نگاہ ثالیہ کے انچوئے روپ پر ٹکی تھی۔ ثالیہ کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ ڈرے مراد بھائی، منگنی شدائی ہے، شازیہ نے ہنستے ہوئے کہا تو وہ بے اختیار بولا، تو کیا ہوا، شادی شدہ تو نہیں ہے نا؟ میں چلتی ہوں شازیہ، وہ سنجیدہ سی ہو کر شازیہ سے بولی، پچھلی گلی میں اس کا گھر تھا۔ ارے ناراض ہو گئی کیا؟ وہ پریشان سا ہوا۔ اکیلے جائیں گی؟ کہاں جانا ہے، میں ساتھ چلوں؟ چھوڑ دیتا ہوں۔ ہاں ثالیہ، شریف آدمی ہے، خیریت سے تمہیں گھر پہنچا دیں گے، میری گارنٹی ہے، شازیہ نے کہا تو وہ خاموشی سے باہر نکل گئی۔ وہ پیچھے سے تیز قدموں چلتا اس کے ہم قدم ہوا۔ آپ ناراض ہو گئی ہیں کیا؟ میرا آپ سے کیا واسطہ؟ ثالیہ نے تیکھے انداز میں پوچھا۔ واسطہ ہونے میں کیا دیر لگتی ہے؟ وہ برجستہ بولا تو ثالیہ کا دل مدھم پڑا، مگر پھر اس نے اپنے قدم تیز کر لیے۔ آپ یہاں سے لوٹ جائیں، میرا گھر آ گیا ہے۔ وہ اس کی جانب دیکھے بغیر آگے بڑھی اور گلی کا موڑ مڑ گئی۔ مراد صدیقی وہیں جمع کھڑا نہ جانے کیا کچھ سوچ رہا تھا۔ موئز کے کئی بار صفا چٹ انکار کے بعد بھی سفینہ نے رشتے والی سے 3-4 لڑکیوں کی تصویریں منگوا لی تھیں۔ یہ دیکھو ذرا، اس کا رنگ دیکھا ہے، مگر یہ تینوں ہی اچھی ہیں۔ سفینہ یہ تصویریں اعراز اور زارا کے آگے کی تو زارا سے پہلے اعراز نے جھپٹ لیں۔ یہ لیں، ادھر ایک کی دھنڈیا مچی ہوئی اور ادھر بھائی کو اکٹھی 3-3۔ بے وقوف، تینوں سے تھوڑی کراؤں گی، ان تینوں میں سے میرے بیٹے کو جو پسند آئے گی اسے دیکھ لیں گے، اور جسے بھائی ریجیکٹ کریں گے اسے تم دیکھ لینا۔ زارا نے کڑوے کریلے جیسے لقمہ دینا ضروری سمجھا تھا۔ وہ دل ملایا، مطلب میرے لیے بچی کچی؟ اب اگر تمہارے جذبات فنا ہو چکے ہوں تو تصویریں مجھے دو۔ زارا نے اسے جلایا تو اسے کینہ توڑ نظروں سے دیکھتے ہوئے راز نے تصویریں سینٹر ٹیبل پر پٹک دیں۔ زارا ہنستے ہوئے تصویریں اٹھا کر دیکھنے لگی۔ ویسے ماما، بھائی کے لیے ایک اور لڑکی بھی ہے میری نظر میں۔ زارا نے تصویریں دیکھتے ہوئے پرسوچ انداز میں کہا تو وہ چونکی۔ کون؟ تصویریں ان کے ہاتھ میں دیتے ہوئے وہ مسکرائی۔ وہ ان تینوں سے زیادہ خوبصورت بھی ہے، اور جہاں تک میرا خیال ہے بھائی میں انٹرسٹڈ بھی ہے۔ کس کی بات کر رہی ہو تم؟ سفینہ نے نہ سمجھی سے اسے دیکھا۔ رباب کی بات کر رہی ہوں ماما۔ زارا کے لہجے میں جوش سا اتر آیا۔ لو، ایک اور کو کڈے لائن لگا دیا۔ اعراز بساختہ بولا۔ سفینہ چونکی۔ تم سے موئز نے کچھ کہا؟ بے یقینی سے پوچھا۔ نہیں ماما، نہ بھائی نے نہ رباب نے، لیکن مجھے 100% یقین ہے کہ رباب ان میں انٹرسٹڈ ہے۔ زارا نے یقین سے کہا تو سفینہ ہلکے پھلکے انداز میں بولی، چلو موئز سے بات کر کے دیکھ لیتی ہوں، پھر وہ جو کہے، محض رباب کے انٹرسٹ سے تو بات نہیں بن سکتی۔ زارا طمانینت سے مسکرا دی۔ شاید رباب اور موئز کے رشتے کا طے ہو جانا اس کے اور سفیر کے رشتے کی مضبوطی کے لیے اچھا ہو، یہ زارا کا ذاتی خیال تھا۔ ماما جانی، ایک کوارا بیچارہ ادھر بھی بیٹھا ہے، مگر اس کے انٹرسٹ میں کوئی بھی انٹرسٹڈ نہیں ہے، اعراز نے خفگی سے کہا تو انہوں نے مسکراہٹ دبائی۔ سوری بیٹا جی،
جب تک موئز کی بات نہیں بن جاتی تمہاری بات کوئی نہیں سنے گا۔ بالکل ظالم ماں لگ رہی ہیں جو بڑی بیٹی کی شادی نہ ہونے کی وجہ سے چھوٹی کو بھی کنواری رکھ لیتی ہے۔ وہ یوں ہی الٹا پلٹا بولتا تھا۔ زارا اور سفینہ دونوں کو ہنسی آئی۔ دیکھنا زارا، تم اتنی دیر سے کریں گے تو دو کروں گا۔ وہ منہ پر ہاتھ پھیر کر بولا تو ارادہ مصمم تھا۔ رباب کی ہمت اور مستقل مزاجی کی وجہ سے موئز جیسا آدم بیزار اور اکھڑ بن جانے والا شخص جیسے زندگی کی طرف لوٹنے لگا تھا، اور اس کی یہ تبدیلی اون کی نگاہوں سے کیوں کر چھپی رہ سکتی تھی۔ کیا بات ہے میرے یار، بڑے چمک دمک رہے ہو، کوئی نیا سروس استعمال کر رہے ہو آج کل؟ اس کا اپنا ہی انداز تھا۔ موئز مسکرا دیا۔ اگر کہوں ہاں تو میں کہوں گا مبارک ہو میرا یار، زندہ باد۔ آن فی الفور بولا۔ موئز نے کچھ سوچا پھر نپے تلے انداز میں بولا، بس یار میں نے سوچا کہ بے نام سی ٹینشن اور بیکار سی چند بری یادوں میں الجھ کر زندگی برباد کرنے کا فائدہ کچھ بھی نہیں۔ غلطی ہماری زندگی کی کتاب کا ایک صفحہ ہوتی ہے اور اس کے لیے پوری کتاب کو پھینک دینا کہاں کی عقل مندی ہے۔ تو بس یوں ہی سمجھ لو کہ ایک بیکار صفحے کے لیے پوری کتاب کو برباد نہیں کر سکتا۔ شکر اللہ۔ اون نے ہاتھ پھیلا کر اوپر دیکھا تو موئز ہنس دیا۔ یہی میں تمہیں کہتا تھا یار، زندگی میں کبھی اپنے کیے ہوئے فیصلوں پر مت پچھتاؤ۔ ہاں، سبق حاصل کرو آگے بڑھنے کے لیے، مگر اس غلط فیصلے پر بال کھول کے تعمر ماتم کرنا انیری بے وقوفی ہے۔ اچھا، اب زیادہ سکرات بکرات بننے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں تیرے ہوٹل میں فری کا لنچ کرنے آیا ہوں، اپنا سنڈے برباد کرنے نہیں۔ موئز نے اسے ٹہلایا۔ اس قدر ثقیل موضوع ہضم نہ ہو رہا تھا۔ تو اب تک جناب نے کون سا لنچ ڈنر پیمنٹ کر کے کھایا؟ مجھے تو حسرت ہی رہے گی تجھ سے کچھ کمانے کی۔ اون نے اس پر چوٹ کی تھی۔ موئز نے ہنستے ہوئے والیٹ نکال کے ٹیبل کی سطح پر رکھا۔ رہنے دے، جمع کر رہا ہوں، ایک ہی بار لمبا چیک نکلواؤں گا۔ وہ یوں ہی ہمیشہ کہتا تھا۔ تم بتاؤ شادی کب کر رہے ہو؟ موئز نے بڑے عرصے کے بعد اون کو اس موضوع پر کریدا، ورنہ تو جب سے اس نے خود کو اپنے آپ میں سمیٹا تب سے دوسروں کی زندگی میں دخل اندازی کرنا بھی چھوڑ دیا تھا۔ اون نے گہری سانس بھری اور کرسی پر پھیل کر بیٹھ گیا۔ کیا بتاؤں یار، اپنی ہی غلطی ہے جو ڈنڈے کی طرح سر پر برس رہی ہے۔ ثانی کی بچی تو وہ سب بھولنے کو تیار ہی نہیں ہے۔ اب تم ہی بتاؤ میرا کیا قصور؟ بچپن کی منقوہہ پسماندہ چھوٹے سے شہر میں پلی بڑھی، گرمیوں کی چھٹیاں گاؤں کی حویلی میں گزارنے والی۔ میں سالوں بعد بڑی چاہت سے اسے دیکھنے گیا تو مٹی کا فرش لیپ رہی تھی، بالوں میں مٹی، منہ پہ مٹی۔ میں اس کا تعارف سنتے ہی الٹے پیروں بھاگا، آتے ہی امی کے سامنے شادی سے انکار کر دیا، ابا سے لانتے کھائیں۔ ہائے، پھر آپ ہی کی شادی پہ اسے دیکھا، کیا رنگ و روپ تھا اور کیا غرور، سب سے جدا۔ اس لڑکی نے ایک نظر بھی مجھ پر نہیں ڈالی اور میری ہر نظر فقط اسی تک گئی۔ میں نے قسم کھا لی شادی کروں گا تو اسی حور شمائل سے۔ امی سے بات کی تو وہ ہنسی، ابا کو بتایا اور پھر سب گھر والوں کو۔ خوب مذاق بنا میرا۔ وہ ثانیہ ہی تھی، ثانی، میری بچپن کی منقوہہ۔ اب بتاؤ میں اس کے پیچھے مجنوں بنا پھرتا رہا ہوں اور وہ مجھے گھاس ڈالنے پر بھی آمادہ نہیں۔ اون کی داستانیں خاصی دلگیر تھی مگر موئز کو ہنسی آ رہی تھی سن کر۔ یعنی تو اپنی ہی بیوی کے عشق میں مبتلا ہو گیا ہے؟ میں تو ہو گیا ہوں مگر وہ اب میرے انکار کو اپنی انا کا مسئلہ بنا کے بیٹھ گئی ہے۔ اون نے منہ لٹکایا۔ تو بڑوں سے کہہ کر رخصتی کروا لو، نکاح تو ہو ہی چکا ہے، بھگا کے بھی لا سکتے ہو، سوری اٹھا کے۔ ہاں، اٹھا کے لانے والا خیال تو بہت رومانٹک ہے مگر یہ فقط خیال ہی ہو سکتا ہے، وہ پوری ہلاکو خان ہے۔ اون نے باتیں پھیلائیں۔ تو گیا اون عباس، مر گیا ایک لڑکی پہ۔ موئز نے گویا اس کی مردانگی کو للکارا مگر وہ ہنسے گیا۔ مر یوں ہی کسی پر نہیں مر مٹا کرتے موئز احمد، اس کے لیے اس لڑکی میں کوئی خاصیت ہونا ضروری ہوتا ہے۔ اور اس میں کیا خاصیت ہے؟ موئز نے بے اختیار پوچھا۔ اون نے آہ بھری۔ وہ میری پہلی محبت ہے یار۔ اور وہ کون سی نظر تھی جو فرش کی لپائی کے دوران پڑی تھی؟ موئز نے طنز کیا۔ وہ اصل روپ تھوڑی تھا اس کا، اصلیت دیکھ کے تو میری آنکھیں چندے آ گئیں، پڑھی لکھی سلیقے والی، رشتوں کو نبھانے والی، بس میری مت ماری گئی تھی، الٹے پیروں دوڑا تھا۔ اب تو ناک سے لکیریں کھنچوائے گی وہ۔ ہاں، بات چل نکلی، اب دیکھیں کہاں تک پہنچتی ہے۔ اس نے آہ بھر کے کہا تو موئز ہنسنے لگا۔ شادیہ کے گھر آنا جانا تو بچپن ہی سے تھا مگر ایک حد میں رہ کر، لیکن جب سے مراد صدیقی آیا سالیہ روزانہ دن میں ایک چکر شادیہ کے گھر کا ضرور لگاتی، اور شادیہ نادان نہیں تھی۔ منگنی ہو چکی ہے تمہاری سالیہ، ان چکروں میں مت پڑو، آگ کا کھیل ہے یہ، اس نے مخلص بن کر سمجھایا، مگر مراد کے خوبصورت لفظوں نے اس کے گرد جال سا بن دیا تھا جسے وہ توڑنا نہیں چاہتی تھی۔ ایسے میں امتیاز احمد کہیں دور رہ گیا تھا۔
مراد صدیقی کی آزاد خیالی سے بہت بھاتی. وہ تعریف کرنے میں کنجوس تھا اور نہ پیار جتانے میں. بچپن کی منگنیاں کھیل ہوا کرتی ہیں شازی. تم نے دیکھا نہیں ہمارے بڑے اسے کھیل ہی تو سمجھتے ہیں. روپ پابندیاں وہ تنفر سے بولی. دیکھو امتیاز احمد کا ایک فیملی بیک گراؤنڈ ہے. مراد بھائی تو اکیلے چھڑے چھانٹ کبھی یہاں تو کبھی وہاں. پیسہ ہے جائیداد بھی ہے تھوڑی بہت مگر کوئی بڑا نہیں ہے سر پر. تبھی تو بنجاروں کی طرح دنوں یہاں اور دنوں وہاں ڈیرے ڈالے رہتے ہیں. شازیہ نے دبے لفظوں میں اسے سمجھایا مگر جو سمجھنا ہی نہ چاہے اسے کون سمجھا سکتا ہے. تب شازیہ نے بھی اسے اس کے حال پر چھوڑ دیا. وہ مراد صدیقی کے ساتھ بیٹھی گھنٹوں باتیں بگاڑتی یا پھر محصور سی اس کی گفتگو کا رس اپنے کانوں میں اتارتی رہتی. کب دل کے آئینے سے امتیاز احمد کی شبیہ دھندلائی اور کب مراد صدیقی وہاں براجمان ہوا اسے پتہ بھی نہیں چلا. زارا نے جو بات سفینہ کے دماغ میں ڈالی وہ انہیں بھی بھائی تھی. واقعی اگر موئی سے رباب کی شادی ہو جاتی تو سسرال میں زارا کے قدم مضبوط ہو جاتے کیونکہ رباب گھر والوں کی بہت لاڈلی تھی. اسی سوچ کو لیے وہ امتیاز احمد کے پاس آ بیٹھی. میں سوچ رہی تھی کہ اب موئز کی شادی کے متعلق بھی کوئی پیش رفت ہونی چاہیے. سفینہ نے دوستانہ انداز میں بات شروع کی تو انہوں نے چونک کر پہلے انہیں دیکھا پھر ہاتھ میں تھمی کتاب بند کر کے رکھ دی اور پوری طرح ان کی طرف متوجہ ہوئے. میں نے تم سے پہلے بھی کہا تھا کہ موئز پر اپنی مرضی مسلط کرنے کی کوشش مت کرو. اسے اس زمن میں اپنی مرضی کا فیصلہ کرنے دو. وہ مضطرب لہجے میں بولے تو سفینہ مسکرائیں. وہ میرا بیٹا امتیاز احمد. تم دیکھنا بہت خوش ہوگا میرے فیصلے سے. اور تم نے کیا فیصلہ کیا ہے؟ انہوں نے چپتے انداز میں پوچھا. میں نے سوچا ہے کہ موئز کے لیے رباب کا رشتہ لے لیتے ہیں. رباب کون؟ وہ چونکے. اپنی زارا کی نند. نہیں میرا نہیں خیال کہ تمہارا یہ فیصلہ درست ہے. وہ بے اختیار بولے. کیا مطلب؟ اچھی فیملی اور لڑکی بھی موئز کے جوڑ کی ہے. سفینہ کو ان کے اعتراض پر اعتراض ہوا. مگر میں وٹے سٹے کی شادی کو قابل اعتماد نہیں سمجھتا سفینہ. ایسے فیصلے مت کرو جس سے کل کو زہرا کی میرج لائف ڈسٹرب ہو. امتیاز احمد سنجیدہ تھے. آپ فکر مت کریں یہ سوچ سمجھے زہرا نے ہی دی ہے. وہ مسکرائیں. زہرا بھی بچی ہے سفینہ. رشتوں کی نزاکتوں کو نہیں سمجھتی. اسے نہیں پتا کہ اس میرج کن قباحتوں کو کیا جنم دیتی ہے. امتیاز احمد گویا اس رشتے کے حق میں نہیں تھے مگر سفینہ کا ان کے انکار کو اہمیت دینے کا قطعی کوئی موڈ نہیں تھا. چلیں زندگی تو موئز نے گزاری ہے اسے گزارنی ہے. اس سے پوچھوں گی پھر جو وہ کہے. تم کیوں اسے ڈسٹرب کرتی ہو سفینہ؟ میں ابھی اس کی یونیورسٹی کا فائنل ایئر ہے. بزنس سنبھالنا ہے اس نے. امتیاز احمد کو جانے کیا بے چینی لگی تھی. سب ہو جائے گا. لوگوں کے بیٹے نکمے بھی آ جاتے ہیں. ہمارا تو ماشاءاللہ سے کامیاب بیٹا ہے. سفینہ مطمئن تھی. بھائی جیسے تمہاری مرضی. تم جانا اور تمہارا بیٹا. ہمیں تو بس شادی میں بلا لینا. وہ جیسے خفا سے ہوئے مگر ان کی خفگی سے قطع نظر سفینہ کسی اور ہی توڑ جوڑ میں لگی ہوئی تھی. شام کو انہوں نے موئز احمد کو گھیر لیا. ان کی بات سن کر وہ مسکرا دیا. نو وے مما. شادی کا تو فی الحال سوچیے بھی مت. چلو منگنی ہی صحیح میرے دل کو تسلی ہو جائے گی. سفینہ کو بڑے عرصے بعد اس کا موڈ صحیح لگا تھا مگر اس نے اس کے لیے بھی انکار کر دیا. سب کچھ کروں گا ماما آپ کی مرضی سے لیکن فی الحال مجھے موقع تو دیں اسے سمجھنے کا. اور سفینہ کے لیے یہی بات قابل اطمینان تھی کہ موئز ہمیشہ کی طرح شادی کے نام پر اکھڑا نہیں تھا مگر اس نے رباب کو جاننے سمجھنے کے لیے وقت مانگا تھا جو انہوں نے بخوشی دے دیا. وہ چچا کے گھر آیا تو سالیہ نے اسے ذرا بھی لفٹ نہ کرائی. یوں ہی ادھر ادھر کاموں میں مصروف تھی جیسے وہ اسے جانتی ہی نہ ہو. امتیاز احمد کو اس کے روپ اور انداز نے بھی مزہ دیا کہ حسن کی تو ہر ادا ہی بے مثال لگا کرتی ہے. وہ چائے اس کے آگے رکھ کے جانے لگی تو چچی تخت پر گال تکیے سے ٹیک لگائے اونگ رہی تھیں. امتیاز نے اس کا ہاتھ کلائی سے تھام لیا. سالیہ نے کٹیلی نظروں سے اسے دیکھا. وہ دوستانہ انداز میں مسکرا رہا تھا. کیا ہے؟ لٹ مارتا انداز. شش. امتیاز احمد چچی کے متوجہ ہونے کے ڈر سے اس کی کلائی چھوڑ دی اور بے ساختہ اسے گھورا. بس یہ ہے تمہاری بہادری. کبھی یہی یاد اپنی اماں کے سامنے پکڑا کرو نا. اکیلے میں کیوں فائدہ اٹھاتے ہو؟ وہ پنکاری اور امتیاز احمد کا چہرہ سرخ پڑ گیا. تم بات کو خواہ بڑھا رہی ہو سالیہ. بات ہی تو ختم کرنا چاہتی ہوں میں. وہ عجیب سے انداز میں بولی اور کچن میں چلی گئی. امتیاز احمد نے چند لمحے اس کی بات اور انداز پر غور کیا اور پھر گویا کسی فیصلے پر پہنچ کر کچن میں آ گیا جہاں وہ پرات میں آٹا نکال رہی تھی. یہ ناراضگی کب تک چلے گی سالیہ؟ وہ سنجیدہ تھا. یہ ناراضگی نہیں ہے امتیاز احمد مگر حقیقت یہ ہے کہ مجھ سے تائی اماں اور دادی کا رویہ برداشت نہیں ہوتا.
شادی تمہاری مجھ سے ہونی ہے، اماں یا دادی سے نہیں۔ اور پھر تم یہ سوچا کرو کہ شادی کے بعد ان کا رویہ بدل جائے گا۔ امتیاز احمد کے انداز میں مخصوص نرمی اور توجہ رچی تھی۔ وہ ثالیہ کی جذباتی طبیعت سے بھی اچھی طرح واقف تھا۔ فوری فیصلے اور فوری عمل پر یقین رکھنے والی ثالیہ ضدی بھی بہت تھی، اور وہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ جلد بازی میں کوئی غلط فیصلہ کرے یا اماں اور دادی کے خلاف دل میں بغض پالے۔ مگر وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ ثالیہ کی سلطنت دل تبدیل ہو چکی ہے، اور اب وہاں بادشاہ کی سیٹ پر کوئی اور براجمان ہے۔ ثالیہ شادی والی بات پر کوئی رد عمل ظاہر کیے بغیر آٹا گوندنے لگی، مگر اس سے اگلے روز جب امتیاز احمد نے واپس لاہور جانا تھا تب وہ ہنستی کھلکھلاتی اسے خدا حافظ کہنے آ پہنچی تھی۔ اماں کے ہاتھ کا بنا ناشتہ کرتا امتیاز احمد دادی سے بھی خوب لاڈ اٹھوا رہا تھا۔ اماں اور دادی دونوں نے یوں بے تکلفی سے ثالیہ کا آنا اور امتیاز احمد کے ساتھ بیٹھ جانا بے پسند نہ کیا تھا۔ ارے واہ، پراٹھا! ثالیہ نے اس کی پلیٹ میں رکھے پراٹھے کا نوالا توڑا اور اسی کے سالن میں ڈبو کر منہ میں رکھ لیا۔ ہائے، ارے حد ہوتی ہے ثالیہ، وہاں سے دوسری پلیٹ پکڑ لے بیٹا۔ یہ کیا کہ اسی کی پلیٹ سے نوالے بھرنے شروع کر دیے۔ اماں شریعت کا دامن تھامے رکھتی تھیں۔ کیوں؟ اس کو کوئی بیماری ہے جو مجھے بھی لگ جائے گی؟ وہی نڈر اور پورے اعتماد سا انداز۔ کوئی بات نہیں اماں۔ امتیاز احمد کے دل میں تو ثالیہ کو دیکھتی ہی طمانینت اتر آئی تھی۔ نرمی سے بولا، مگر اماں تو جیسے پھٹ ہی پڑیں۔ خبردار امتیاز احمد، ہمارے گھر کے کچھ اقدار ہیں، خبردار جو تم نے اس دیدہ ہوائی کی حمایت لینے کی کوشش کی ہو تو۔ اماں، وہ تو ششدر رہ گیا۔ اماں اس برے طریقے سے تو ثالیہ سے کبھی بھی نہ بولی تھی، اور ثالیہ لمحہ بھر کو تو وہ ساکت ہی رہ گئی۔ دادی جو بھی کہتی اسے دوسرے کان سے اڑا دیتی، مگر اماں کا یہ انداز، ان کی سرد مہری تو اسے پتہ ہی تھی، مگر ہونے والی ساس اس سے بری طرح متنفر ہیں یہ اسے اندازہ نہ تھا۔ آج تو وہ اپنے دل اور جذبات پر پاؤں رکھتے امتیاز احمد کی طرف پلٹنے کی کوشش کے طور پر یہاں آئی تھی، صدقے دل سے، مگر شاید وہ امتیاز احمد کی قسمت میں نہ تھی۔ منگیتر ہو، مگر ہو تو نامحرم نہ۔ کس کتاب میں لکھا ہے کہ نامحرم کے ساتھ ایک پلیٹ میں کھانا جائز ہے؟ اماں کا غصہ ٹھنڈا نہ ہو رہا تھا۔ امتیاز احمد نے ثالیہ کو ہاتھ میں پکڑا نوالا پلیٹ میں رکھتے دیکھا۔ وہ سختی سے لب بھینچے ہوئی تھی، جیسے ایک بھی لفظ نہ بھولنے کی قسم کھائی ہو۔ میں بات کرتی ہوں اس کے باپ سے۔ دادی بھی ناراض تھیں۔ گھر میں کیوں نہیں ٹکتی تو؟ شادی ہونی ہے تیری اسی گھر میں، یہی سوچ کے پردہ کر لیا کر۔ اس نے ایک نگاہ امتیاز احمد پر ڈالی، صرف ایک نگاہ، بے حد کٹیلی، بہت کچھ جتاتی ہوئی۔ وہ اماں اور دادی کے سامنے ان کی شرعی جواز کو رد نہیں کر سکتا تھا، اگرچہ دل سے اسے ثالیہ کی اس بے تکلفی پہ کوئی اعتراض نہ تھا۔ وہ اٹھ گئی۔ بیٹھو نا۔ امتیاز احمد خود کو روک نہیں پایا، بے ساختہ بولا تو اماں نے تیزی سے کہا، رہنے دو تم۔ اچھا ہے اگر یہ سب کچھ عقل آ گئی ہے، یہاں آنے سے پہلے ہی یہاں کے طور اتوار سیکھ لے گی تو فائدے میں رہے گی۔ چلو چل کے میرے ساتھ ناشتہ کرو تم۔ دادی کو خیال آ ہی گیا تھا۔ کر لیا دادی، پیٹ بھر گیا آج تو۔ وہ نارمل سے انداز میں اللہ حافظ کہتی تیزی سے باہر کی طرف بڑھی تو امتیاز احمد بے اختیار اٹھا۔ اماں نے اس کے شانے پر ہاتھ رکھا تو ایک تنبیہی دباؤ کو محسوس کرتے ہوئے وہیں بیٹھا رہ گیا، جبکہ دل تھا کہ ثالیہ کے قدموں کے ساتھ لپٹا جا رہا تھا، اور ثالیہ وہ دروازے سے نکلنے تک اپنے پیچھے امتیاز احمد کی بلند ہوتی آواز کے منتظر تھی۔ وہ رک جائے گی، پلٹ آئے گی، مراد صدیقی کی طرف کھلنے والا دروازہ بند کر دے گی، مگر نہ تو اسے اپنے پیچھے امتیاز احمد کے قدموں کی چاپ سنائی دی اور نہ ہی اس کی بے تابانہ پکار۔ وہ نم آنکھوں اور سخت دل کے ساتھ اس گھر سے نکلی تھی، اور شاید امتیاز احمد کی زندگی سے بھی۔ وہ مسلسل امتیاز احمد کو کال کر رہی تھی، مگر وہ اٹینڈ نہیں کر رہے تھے۔ وہ سردیوں کی شاپنگ کر کے آئی تو ہنا نے اس کے پرس میں روپے دے کر اسے بھی کھلے دل سے شاپنگ کروائی، مگر اس کے نتیجے میں وہ خالی پرس بیٹھی تھی۔ فائنل ایگزام سے پہلے سب لڑکیاں فری ہونے والی تھیں، مگر اس سے پہلے فیس جمع کروانی تھی اور ہاسٹل کے ڈیوز بھی ادا کرنے تھے۔ ہنا اس کی رونی صورت دیکھ کر خوب ہنسی۔ کون سی کنگال ہو تم، گھر فون کرو یار، ابھی کے ابھی بڑی سی رقم منگوا لو۔ مشورہ مفت تھا۔ ابھی ہونٹ کاٹ کے رہ گئی۔ وہ جانتی تھی کہ امتیاز احمد اس کے اکاؤنٹ میں اس ماہ پوری رقم بھجوا چکے تھے، اور پہلے کچھ ہنا نے ادھار لے لی اور اب شاپنگ۔ وہ گویا اپنی اس ماہ کی پوری پونجی لٹا چکی تھی۔ ہنا تو کیا خیر مانگتے، اس نے دل کڑا کے امتیاز احمد کو ہی کال ملائی، مگر وہ کال ریسیو نہیں کر رہے تھے، بلکہ مسلسل لائن کاٹی جا رہی تھی، یعنی وہ کال ریسیو ہی نہیں کرنا چاہتے تھے۔ ابھیا کا دل پریشان ہونے لگا۔ پچھلی کال میں مختصر سی بات اور اب کال اٹینڈ نہ کرنا، کیا معیز احمد اپنی چال چل چکا تھا؟ اس کی دھڑکن سست پڑنے لگی، پھر اچانک ہی اس کی کال ریسیو کر لی گئی۔ ہیلو، ابھیا بات کر رہی ہوں، آپ کال اٹینڈ نہیں کر رہے تھے تو مجھے پریشانی ہو رہی تھی۔ ابھیا نے کال ملتے ہی بے تابانہ بولنا شروع کیا، پھر چپ ہوئی تو ایک سناٹا سا چھا گیا، شاید وہ ابھی بھی خفا تھے۔ ہیلو، ناراض ہیں آپ ابھی تک؟
وہ تو اس دن بس غصے میں نے پتہ نہیں کیا کچھ کہہ دیا اور آپ کے بیٹے نے آپ سے پتہ نہیں کیا کہہ دیا. وہ شرمسار سی تھی. بہت اچھے. یہ سب بھی میں والد محترم سے کہہ دوں گا. اور کچھ؟ وہ معیز احمد ہی تھا. ابیہ کے دل رکتے رکتے بچا. پھر اس نے بڑی ہمت سے خود کو سنبھالا. اسے معیز احمد کا سامنا کرنا تھا، اپنی زندگی بدلنے کے لیے، مقابلہ کرنے کے لیے. مجھے آپ کے والد صاحب سے بات کرنی ہے. آخر تم ہماری زندگی میں سے نکل کیوں نہیں جاتی؟ وہ جیسے ضبط کھو کر پھنکارا تھا. ابیہ کی ٹانگیں لرزنے لگیں، مگر لہجے کی کمزوری کا مطلب تھا معیز احمد سے حمایت، اور آج وہ ہمت کرنا چاہتی تھی. معیز احمد اور واضح کرنا چاہتی تھی کہ وہ امتیاز احمد کے فیصلے کی پابند ہے، نہ کہ معیز احمد کے. آپ مجھے آرڈر نہیں دے سکتے، کیونکہ میں آپ لوگوں کی زندگی میں آپ کے والد محترم کی خواہش پر آئی ہوں، اپنی یا آپ کی خواہش پر نہیں. وہ چپ رہ گیا. اب نہ جانے کہنے کو کچھ سوجھا نہ تھا، یا پھر وہ غیظ و غضب کی کیفیت تو چپ تھا. مگر ابیہ نے اسی ہمت سے پھر کہا، ان سے کہیے گا میرے اکاؤنٹ میں. لائن ایک دم سے کاٹ دی گئی. بے جان ہو کر وہ موبائل کان سے لگائے کھڑی رہ گئی. وہ امتیاز احمد کی طرف سے مایوس ہونے لگے، مگر اسی شام امتیاز احمد کا ڈرائیور اسے لینے آیا تو وہ حیران رہ گئی. شکر کرو تمہارے گھر والوں کو بھی ترس آ گیا تم پر. ہینا نے اس کی بے یقینی پر اسے گھرگا اور ساتھ ٹوک بھی دیا. چینج تو کر لو، سلوٹوں سے بھری قمیض ہے تمہاری. وہ جلدی سے سامنے لٹکا سوٹ پہن کر سلیقے سے دوپٹہ اوڑھتی گاڑی میں آ بیٹھی. وارڈن بھی امتیاز احمد کے ڈرائیور سے واقف تھی، سو اجازت کا مسئلہ ہی نہ تھا. ڈرائیور خاموشی سے گاڑی چلا رہا تھا. کہاں جانا ہے ہمیں؟ صاحب نے فلیٹ پر بلایا ہے. ڈرائیور نے مختصر بتایا تو اسے سر ہلا دیا. اب ظاہر ہے امتیاز احمد اسے سفینہ کے گھر میں تو نہیں بلوا سکتے تھے. ڈرائیور اسے فلیٹ کے دروازے تک چھوڑ کر پلٹ گیا. ابیہ کا دل ہلکا پھلکا سا ہو گیا. اپنے تمام مسائل کا حل اسے دروازے کے پار دکھائی دے رہا تھا. اس نے دروازہ کھٹکایا، مگر کوئی جواب نہ پایا تو گھما کر دیکھا تو دروازہ کھل گیا. وہ جھجکتے ہوئے اندر داخل ہوئی، مگر سامنے کوئی بھی نہ تھا. ویل فرنشڈ فلیٹ کا ٹی وی لاؤنج اس کے سامنے تھا اور قدموں کے نیچے قیمتی کارپیٹ. اسے اپنے پیچھے آہٹ سنائی دی تو وہ بے اختیار پلٹی. دروازہ لاک ہو چکا تھا. سامنے والے کو دیکھ کر ابیہ دہشت زدہ سی ہو کر 2 قدم پیچھے ہٹی تھی. معیز احمد کے تاثرات نے اسے بے حد خوفزدہ کر دیا تھا. اس کے اصرار پر شازیہ چچی کے سامنے موجود تھی. ضروری بات کرنے کا کہہ کر شازیہ پزل سی بیٹھی تھی کہ مگر الفاظ تھے کہ نوک زبان پر نہ آتے تھے. ثالیہ نے آتے جاتے اسے گھورا تو اسے مرتے کیا نہ کرتے مستاق بات شروع کرنی ہی پڑی. ثالیہ کی شادی کب کر رہی ہیں خالہ؟ چچی کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی. بس امتیاز احمد ذرا اپنے صحیح سے قدم جما لے، پھر شادی کی تاریخ دے دیں گے. اور اگر امتیاز احمد سے اچھا رشتہ مل جائے تو؟ خشک ہوتے لبوں پر زبان پھیل کر شازیہ نے کنکھیوں سے چچی کے تاثرات دیکھے تو ان کی مسکراہٹ سمٹ گئی. دماغ ٹھیک ہے تمہارا؟ بچپن سے بات ہے امتیاز اور ثالیہ کی. اب تک اس سے نہ اچھا ملا تو اب کیا ملے گا؟ انہوں نے رکھائی سے بات ختم کر دی، مگر وہ نہیں جانتی تھی کہ بات ختم نہیں ہے بلکہ ابھی تو شروع ہوئی ہے. میرا ایک دور پا کا کزن ہے خالہ، بہت امیر ہے، پڑھا لکھا، شریف کاروباری آدمی ہے. شازیہ نے دبے لفظوں سے کہا تو وہ کچھ اور ہی سمجھی. اچھا تمہارا رشتہ ڈالا ہے انہوں نے؟ شازیہ کا حلق خشک ہوا. ثالیہ نے دور سے اسے آنکھیں دکھائیں اور بولتے رہنے کا اشارہ کیا. نہیں خالہ، اپنی ثالیہ کے لیے. آگے پیچھے تو کوئی ہے نہیں اس کا. کیا بکواس کر رہی ہو لڑکی؟ چچی کو جلال آیا. ثالیہ جلدی سے وہاں سے آ گئی، ورنہ شازیہ ضرور ان کے تاب کا شکار ہو جاتی. اماں یہ ٹھیک کہہ رہی ہے، آپ مراد صدیقی سے مل کے تو دیکھیں، ہر لحاظ سے امتیاز احمد سے بڑھ کر ہے. وہ بہت دیدہ دلیری سے چچی کے سامنے بولی تو چچی نے کھینچ کے ایک تھپڑ اس کے منہ پر دے مارا.